बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ मैं हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पंजाब असम्बली के जो आम इंतखाबात हैं इसका बाज़ाब्ता तौर पर शेड्यूल जारी कर दिया गया है, और जो निगरान हुकूमत की जानिब से जुल्म तशद्दुद किया जा रहा था सियासी वर्करों के ऊपर, अब उसका ख़ात्मा होगा। क्योंकि अब पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, उसकी जो 297 पंजाब असम्बली की जो नशिस्तें हैं उनके ऊपर जो इंतखाब है अब 30 अप्रैल को होगा। और जो प्रोसेस है अब उसका बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से आगाज़ कर दिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बड़ी कन्फ्यूजन मौजूद है, और उस हवाले से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो हैं उनके ऊपर तौहीन अदालत की जो तलवार है वो अब लटकती हुई दिखाई दे रही है। इलेक्शन कमीशन और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली के दरमियान आज अहम मुलाकात हुई। उस मुलाकात का अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे, और जो पंजाब में इस वक्त पुलिस गर्दी चल रही है वो भी आपका उसको सरसरी सा अहवाल बताएंगे, और इसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का क्या किरदार हो सकता है, और तहरीक इंसाफ जो अब इलेक्शन मोड में आ चुकी है, अब पीटीआई का इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या लाहे अमल होगा वो आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, आपके इल्म में ही है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को तहलील हुए कई हफ्ते गुजर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की 100 वोटों के बाद जो एक बेयकीनी की जो सूरत हाल और जो कैफियत थी उसका खात्मा मुमकिन हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को कहा कि आपने असम्बली तोड़ी है, आप तारीख का ऐलान करेंगे। पंजाब के गवर्नर ने कहा कि मैंने असम्बली नहीं तोड़ी तो फिर मैं तारीख कैसे दे सकता हूं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह हल निकाल के पेश कर दिया कि इलेक्शंस एक्ट की सेक्शन 57(1) के तहत सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी जो है वो तारीख का ऐलान करें। इलेक्शन कमीशन ने 3 दिन लगाए मशावरत के ऊपर, प्रपोज तारीखें की, मुजवजा जो तारीखें थी वो सदर पाकिस्तान को मरासले की शक्ल में भिजवाई। सदर मुमलिकत के पास मरासला 2:15 तक पहुंचा, और सदर पाकिस्तान ने 2:45 के ऊपर जो है वो अप्रूवल देकर मामला इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया, और ये कहा कि 30 अप्रैल को पंजाब की असम्बली के जो इंतखाबात हैं वो करवाए जाएं। इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर मजीद कुछ वक्त लगाया कि जो इंतखाबी शेड्यूल है वो कब जारी किया जाए। आज टूटा कुफर है खुदा खुदा करके, या फिर कुफर टूटा खुदा खुदा करके, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने शेड्यूल जारी कर दिया है। मैंने कल अपने व्लॉग में कहा था कि इलेक्शन कमीशन की बड़ी नाकामी है, और लेकिन इस बात का भी मैंने इजहार किया था कि इलेक्शन कमीशन जल्द जो इंतखाबी शेड्यूल है उसका ऐलान कर देगा। और मैंने अपने व्लॉग में ये भी बताया था कि शायद आज की जो मैं तारीख बात कर रहा हूँ, बुध का रोज, आज शेड्यूल जारी होगा। इश्यूज इलेक्शन कमीशन को ये दरपेश थे कि रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं वो कहाँ से आएंगे। रिटर्निंग ऑफिसर्स ब्यूरोक्रेसी से, अदलिया से, या फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने अफसरान में से लगा सकता है। कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के पास ये 3 ऑप्शंस हैं। ब्यूरोक्रेसी इलेक्शन कमीशन की लीस्ट चॉइस थी। कमीशन नहीं चाहता था कि हम ब्यूरोक्रेसी से जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं वो लगाएं। इलेक्शन कमीशन की ख्वाहिश थी कि जो लाहौर हाई कोर्ट की मातहत अदलिया है उनसे हम ऑफिसर्स लें, उनको अपॉइंट करें। यही वजह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब के जरिए लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से मातहत अदलिया फराहम करने से इनकार कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार की जानिब से कहा गया कि चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट, उन्होंने इनकार किया है, और वजह ये बताई कि माजी में भी इलेक्शन की हमने ड्यूटियां की हैं, तो उसका खातिर खा जो रिस्पॉन्स है वो नहीं आया, मुतनाज़ा किया गया या फिर इल्ज़ामात लगाए गए, तो हमारा तजर्बा जो है वो बड़ा तल्ख रहा है, इसलिए हम इस्तीफ़ा नहीं दे रहे। और साथ में उन्होंने ये भी वजह पेश की कि इतने लाखों केसेस ज़ेर इल्तवा है, लोअर कोर्ट के ऊपर पहले ही बहुत ज़्यादा प्रेशर है, लिहाजा हम नहीं दे सकते। हालांकि लाहौर हाई कोर्ट का ये जो इकदाम था ये गैर आइनी था। ये गैर आइनी इसलिए था क्योंकि आइन के आर्टिकल 220 के तहत तमाम जो रियासती इदारे हैं, अगर इलेक्शंस हो जाते हैं तो वो उसकी मुआवनत के पाबंद हैं। लेकिन आगे अदालत है, तो अदालत की वजह से कुछ मामला जो है वो खामोशी इख्तियार की जाती है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने गैर आइनी काम किया, और उन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को असिस्टेंस देनी चाहिए थी। बात यहीं पर नहीं रुकी। इलेक्शन कमीशन ने इस लेटर के आने के बाद भी बैकडोर राब्ते करने की कोशिश की,
اور میری اطلاعات کے مطابق چیف الیکشن کمشنر کی ملاقات بھی ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ کے اعلیٰ حکام سے، لیکن بات نہیں بنی۔ تو یہی وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ریٹرننگ آفیسرز کی تعیناتی ہے اس کے اوپر تھوڑا سا تاخیر کی، لیکن ہو گیا۔ ریٹرننگ آفیسر کا معاملہ تو نہیں ہوا، لیکن شیڈول آ چکا ہے، اور اس شیڈول کے مطابق جو پروسیس ہے کاغذات نامزدگی کا وہ 12 مارچ سے شروع کر دیا جائے گا، اور باقی ایک لمبی فہرست ہے جائے ریٹرننگ آفیسرز جو باقی معاملات ہیں وہ کریں گے۔ لیکن سب سے انٹرسٹنگ بات اس کے اندر یہ ہے کہ کیا اب ریٹرننگ آفیسر جو ہیں، جن کا کلیدی کردار ہوتا ہے کسی بھی انتخاب کو چلانے میں، انتخابات کو صاف شفاف منصفانہ کرانے میں، یا پھر انتخابات کو دھاندلی زدہ کرانے میں، ان کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے۔ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس سکول کا واحد استاد ہے، اس کے اوپر ہے کہ وہ بچے فیل ہوں یا پھر بچے پاس ہوں یا پھر کامیاب ہوں۔ اب بیوروکریسی کی طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان بڑھ رہا ہے، اور میرے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کل بروز جمعرات یعنی کہ 9 مارچ کو جو ریٹرننگ آفیسرز ہیں پنجاب اسمبلی کے عام انتخابات کے لیے، اس کی تعیناتی جو ہے وہ کر دے گا، اور یہ تعیناتی جو ہوگی ریٹرننگ آفیسرز کی، یہ بیوروکریسی میں سے ہوگی، اور اس کے بعد جو پروسیس ہے وہ شروع کر دیا جائے گا۔ پھر یہی ریٹرننگ آفیسرز جو ہیں، انہوں نے انتخابات کرانے ہیں پنجاب اسمبلی کے، انہوں نے جا کے پولنگ سکیم بنانی ہے، انتخابی عملے کی اپوائنٹمنٹ کرنی ہے۔ پہلے سے ہی آپ کے علم میں ہے کہ بیوروکریسی ہماری کتنا زیادہ متنازع ہے، اور کس لیول کے اوپر بیوروکریسی جو ہے وہ پولیٹیسائز کی جا سکتی ہے۔ وفاقی حکومت اس وقت تحریک انصاف کی مخالف ہے، اور پی ٹی آئی نے اب یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ اگر بیوروکریسی سے انہوں نے ریٹرننگ آفیسرز لیے تو ہم اس کو چیلنج کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ چیلنج کہاں کیا جاتا ہے۔ یہ تحریک انصاف اگلے ایک آدھ دن میں یہ فیصلہ کر دے گی، لیکن اب یہ بات طے ہو چکی ہے کہ نگران حکومت کی جو اڑان ہے وہ اب تھمنے والی ہے۔ محسن نقوی صاحب جو کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ان کا جو مائنڈ ہے وہ بھی اب تھوڑا تو کلیئر ہو جائے گا، اور بیوروکریسی کے اندر شاید اب مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید اب پولیس اور بیوروکریسی کی غیر قانونی یا غیر آئینی اقدام شاید نہ کرے، اور اپنی نیوٹرلٹی ہے وہ شاید شو کرنے کی کوشش کرے، لیکن وفاقی حکومت موجود ہے۔ وفاقی حکومت کے ذریعے یہ حکومت الیکشنز کو مینج کرانے کے لیے کوشش کر سکتی ہے۔ بہرحال آنے والے دنوں کے اندر آپ کو ساری چیزیں مل جائیں گی۔ خیبر پختونخوا کے انتخابات کب ہوں گے، یہ بھی سوال زد ہم ہے۔ لوگ بارہا فون کر کے یہ بات پوچھتے ہیں، کمنٹس بھی کرتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے انتخابات کب ہوں گے۔ تو ناظرین، خیبر پختونخوا کے انتخابات کو تاخیر کا شکار کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہو چکی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کی جانب سے، جن کا تعلق جمعیت علماء اسلام سے ہے، مولانا فضل الرحمان کے یہ سمدھی بھی لگتے ہیں، بڑی کلوز رشتہ داری ہے، سینیٹر بھی یہ رہے ہیں، اور اب وہ ان کے جو کرونی ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، اور وہ اپنے باسز کی خوشنودی کی خاطر اپنی جو پوسٹ ہے اس کو بھی شاید وہ قربان کریں گے، یا پھر وہ ایسے بے دخل ہوں گے کہ اب ان کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہوگا۔ گورنر خیبر پختونخوا نے پہلے الیکشن کمیشن کو خط لکھا، خط میں کہا کہ وہ 7 یا 8 مارچ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے گورنر ہاؤس میں آئیں اور ان کے ساتھ انتخابات کی تاریخ کی مشاورت کریں گے، لیکن الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ اسلام آباد آ جائیں، نہیں تو پھر ہماری جو 3 رکنی ٹیم ہے جس کو ہم نے امپاور کر دیا ہے کہ آپ انتخابات کی تاریخ کے اوپر ان کے ساتھ مشاورت کریں، وہ آ جائے گی۔ تو گورنر کی جانب سے بڑا تضحیک امیز قسم کا جواب دیا گیا۔ الیکشن کمیشن کو یہ بڑا ناگوار بھی گزرا۔ رات الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر برہمی کا بھی اظہار کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ آپ آئیں، ویلکم، لیکن ساتھ میں جو تیاری ہے مکمل بریفنگ کے ساتھ آئیں۔ برہمی کا اظہار کیا کمیشن نے، اور آج برملا آج کی میٹنگ کے اندر الیکشن کمیشن کے جو سیکٹری صاحب ہیں عمر حمید خان صاحب، انہوں نے، اور جو اسپیشل سیکٹری ہیں ظفر اقبال ملک اور ڈی جی لا محمد ارشد صاحب، انہوں نے کہا کہ بھائی گورنر صاحب آپ قابل احترام ہیں، قابل عزت ہیں، لیکن آپ یہ کوشچن ہم سے نہیں کر سکتے کہ ہماری کیا تیاری ہے، سیکیورٹی کی کیا صورتحال ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم وفاقی اور صوبائی نگران حکومتوں کے ساتھ رابطے میں ہیں، ایجنسیز کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، اور پرامن انتخابات کے حوالے سے جو ہوگا الیکشن کمیشن اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرے گا۔ آپ کا کردار صرف انتخابی تاریخ دینا ہے، اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں آپ کے ساتھ کہہ سکتے۔
सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है कि फौरी इलेक्शन कराएं या फिर 90 दिन के करीब करीब इलेक्शन कराए जा सकें या 90 दिनों के अंदर कराए जा सकें। आप तारीख दें, हम आपको तारीख दे देंगे। फिर गवर्नर साहब ने पैंतरा बदला और ये कहा कि मैं फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान से इस्लामाबाद में आकर मुलाकात करूंगा और उस मुलाकात में जो है वो इंतखाबी तारीख के ऊपर हतमी मशावरत करेंगे और उसको फाइनलाइज कर दिया जाएगा। अब खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के हवाले से ये ताखीरी हरबे थे कि KPK और पंजाब असम्बली के जो इंतखाबात हैं वो 1 तारीख को ना हो सकें। अब उसी तारीख को आगे बढ़ाने के लिए ताखीर की जा रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की वायलेशन कर रहे हैं। हाजी गुलाम अली साहब की अब कुर्सी शदीद तरीन खतरे में है। सुप्रीम कोर्ट से अब तहरीक इंसाफ रजू करेगी कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ जो है अब तौहीन अदालत की कार्रवाई करें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के 10 नहीं 12 से 15 रोज बाद जो है वो अगर इंप्लीमेंटेशन होगी वो भी हवा में है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन अपने 5-7 दिन लेगा शेड्यूल में और रिटर्निंग ऑफिसर्स की तैनाती में। तो एक ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट कर दी जाएगी। यह था आज का व्लॉग। फहीम अख्तर को इजाजत दीजिए। अपना और अपने चाहने वालों का बहुत सारा ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और मैं तो कहता नहीं हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो करता है अल्लाह की मर्जी, जो नहीं करता उसकी भी मर्जी। अल्लाह हम सबको हामी नासिर हो।